استحकाम पाकिस्तान पार्टी में 110 में से 100 हारेंगे अगर इस वक्त फेयर एंड फ्री इलेक्शन हो जाएं। ये वो लोग हैं जिनको हमने जितनी उनकी औकात और बिसात है उससे ज़्यादा उनके गुबारों में हवा भर के रखी हुई है। ये जो काफ लीग है या जहांगीर तरीन ग्रुप है या कोई और ग्रुप बनेगा, ये पीडीएम की बी टीम है। इसमें ट्रेन के डब्बे तो इकट्ठे कर लिए गए मगर इंजन कौन है? इंजन कोई नहीं है। जहांगीर तरीन साहब का खैर से इतना वोट बैंक है कि वो अपनी सीट भी हार चुके हुए हैं। जवेद लतीफ़ साहब ने गुज़श्ता रोज़ कहा कि जब तक चीफ जस्टिस उमर अताब बंदयाल हैं तब तक नवाज शरीफ वापस नहीं आएंगे। राना सनाउल्लाह साहब ने बयान 3-4 दिन पहले दिया था कि वो इलेक्शन से 60 से 90 दिन पहले तशरीफ़ लाएंगे और इलेक्शन की क़यादत करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। 4-5 मौजू हैं जिन पर बात करनी है और कुछ अंदर की ख़बरें हैं जो आप तक पहुंचानी है। पहला मौजू है इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी मतलब जहांगीर तरीन ग्रुप और खैबर पख्तूनख्वा में अपना ग्रुप बनाकर किसी ख़बर के इंतज़ार में बैठे परवेज़ खटक ग्रुप, दोनों की परेशानी क्या है, इस पर बात करेंगे। दूसरा, इमरान ख़ान पर कत्ल का मुकदमा और इमरान ख़ान की बहन उज़्मा ख़ान पर फ़राड का मुकदमा, इस पर बात करेंगे। तीसरा, मुस्लिम लीग पीपल्स पार्टी और मौलाना साहब के बाद मुस्लिम लीग नून भी 8 अक्टूबर को इलेक्शन नहीं चाहती, अंदर की ख़बर है, ये आप तक पहुंचाएंगे। और चौथा मौजू है अरशद शरीफ की वालदा की नई दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में। और पांचवा मौजू है हमारा दोस्त इमरान रियाज़ खान। तो पहले बात कर लेते हैं इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी मतलब जहांगीर तरीन ग्रुप और परवेज़ खटक का खैबर पख्तूनख्वा में जो ग्रुप बना है या जो वो ग्रुप बना कर बैठे हैं, उनकी परेशानी क्या है और परवेज़ खटक साहब किस खबर के इंतज़ार में हैं। आपको पता है कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में वो सारे लोग इकट्ठे हैं जो 100 के करीब हैं और 110 अब हो गए हैं। 110 में से 100 हारेंगे अगर इस वक्त फेयर एंड फ्री इलेक्शन हो जाएं। 100 लोग अपनी सीट हार जाएं। ये नाम तो बड़े बड़े हैं, टीवी पर, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया, सोशल मीडिया, और हमारा इस जहालत और बेशऊरी और हमारी इस गुर्बत, महंगाई, बेरोज़गारी और पसमानदगी में डूबे मुल्क में ये इत्तफ़ाक़ात और हादसात की पैदावार ये सारे लोग हैं। ये वो लोग हैं जिनको हमने उनके जितनी उनकी औकात और बिसात है उससे ज़्यादा उनके गुबारों में हवा भर के रखी हुई है। सारे इब्नुल वक्त और मौका शनास हैं। सारे उड़ जाते हैं जब जिस पार्टी में होते हैं, जब उस पार्टी पर बुरा वक्त आता है तो गायब हो जाते हैं। और सारों के सारे अपनी सीट जीतने में, मैंने कहा है ना कि 90% ऐसे हैं जो अपनी सीट भी ना जीत पाए। अब रोला ये है कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का एक दिन पहले किचन कैबिनेट मतलब उनकी जो थिंक टैंक है उस पार्टी का, वो 5-7 लोग बैठे और उन्होंने कहा कि हमारा मंशूर क्या होगा, हमारा बयानिया क्या होगा, हम क्या लेकर जाएंगे इंतखाबात में कि हमारा ये मंशूर है, हमारा ये बयानिया है। और फिर उनके मुकाबले में एक पार्टी है जो 50 साल पुरानी पार्टी है, पीपल्स पार्टी आलमोस्ट, और इससे बल्कि ज़्यादा ही है। और दूसरी पार्टी जो है वो भी 30-35 साल की है, 25-30-35 साल की मुस्लिम लीग। और इसके अलावा 27 साल पुरानी पार्टी है तहरीक इंसाफ। हम 6 महीने या साल इलेक्शन होने तक, मैक्सिमम साल के होंगे, 1.5 साल के होंगे, तो हम क्या लेके जाएंगे। एक तो ये परेशानी उनको। दूसरा है कि इनका किरदार है इस वक्त तक, ये हैं पीडीएम के बी टीम। ये जो काफ लीग है या जहांगीर तरीन ग्रुप है या कोई और ग्रुप बनेगा तो ये पीडीएम की बी टीम है ये। और इससे पहले बाप हो बलूचिस्तान अवामी पार्टी जो थी, बाप हो, वो भी 3-4-5 सीटों तक की महदूद रही। पाक सरजमीन जो बनाई गई थी इसी तरह की पार्टी, मुस्तफ़ा कमाल कराची में, मुस्तफ़ा कमाल जो एमक्यूएम के, उनकी ज़ेर सरबराही मुस्तफ़ा कमाल ख़ुद भी हार गए। एक आज़ाद उम्मीदवारों को जीप अलाट हुआ था 2018 के इलेक्शन में,
वो भी आलमोस्ट 90% हार गए। तो तजर्बा तो यही है, कहता है कि जो इस तरह की बी टीम होती है, जो पीडीएम की बी टीम अब कहला रही है, और पीडीएम वाले भंगड़े डाल रहे हैं कि ये काफ लीग या जहांगीर तरीन ग्रुप जितनी भी सीटें जीतेंगे, ये वो जीतें ना जीतें, लेकिन तहरीक इंसाफ का वोट ख़राब करेंगे, तोड़ेंगे, और अगर जीत गए तो ये हमारे साथ होंगे। तो पीडीएम की बी टीम होकर ये कल इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी वालों ने आपस में गुफ्तगू की, तो हम क्या तीर मार लेंगे। तीसरी बात, इस वक्त पाकिस्तान में वोट बैंक है हामी पीटीआई या एंटी पीटीआई। पीटीआई के हामी मतलब इमरान खान के हिमैती, या इमरान खान का वोट बैंक है, या इमरान खान के मुखालिफ वोट बैंक है। इस वक्त पूरी सियासत ये है। तो ये क्या करेंगे, ये हामी हैं नहीं, मुखालिफ हैं किस बुनियाद पे, ये भी इन्होंने कल सोचा कि हम क्या करें। फिर लग ये रहा है कि ये कुछ वोट तो तोड़ेंगे तरीके इंसाफ के, ख़राब भी करेंगे, और उसका हो सकता है पीडीएम को फ़ायदा भी हो। आज की ये मैं सारा तजिया आज की बुनियाद पे कर रहा हूँ। कल क्या सूरत हाल होती है, लम्हा बिलम्हा सूरत हाल बदली फिर बताऊँगा। तो कुछ वोट ये तोड़ेंगे, कुछ ख़राब करेंगे, लेकिन ये इन्होंने कल आपस में बैठ के सोचा हम कितनी सीटें ले लेंगे खैर से, और कितनी सीटें 10, 15, 20 तो हमें तो कोई घास ही नहीं डालेगा। फिर ये जो इस्तेकाम पार्टी है, इसमें ट्रेन के डब्बे तो इकट्ठे कर लिए गए, 101 डब्बा इकट्ठा हो गया, मगर इंजन कौन है? इंजन कोई नहीं है। इंजन होता है रहनुमा, लीडर, जो क़यादत करता है, जिसका वोट बैंक होता है। जहांगीर तरीन साहब का खैर से इतना वोट बैंक है कि वो अपनी सीट भी हार चुके हुए हैं, उनका बेटा हार चुका हुआ है। तो जहांगीर तरीन का अपना वोट बैंक कोई नहीं है। तो इस इस्तेकाम पार्टी को लीड कौन करेगा, कौन इसको चलाएगा? एक ये तो है कि इलेक्शन ही फेयर एंड फ्री ना हो, तो फिर तो ये जीते ही जीते। दूसरा ये है कि पीटीआई का कोई उम्मीदवार ही खड़ा ना हो, फिर भी ये जीत सकते हैं। तीसरा ये है कि ये सीट एडजस्टमेंट कर लें पीडीएम के साथ, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के साथ, तो फिर भी इनको चंद सीटें मिल जाती हैं। लेकिन ये इन्होंने कल सोचा बैठ के कि अगर अब हमारा कौन होगा, हमारा मंशूर क्या है, बयानिया क्या है, लीडर क्या है, क़यादत क्या है, ये डब्बे इकट्ठे, इंजन कोई नहीं। फिर है जहांगीर तरीन बेहतरीन नंबर 2 है, नंबर 1 वो कभी भी नहीं रहे। बेहतरीन नंबर 2 वो जिस पार्टी में भी रहे, जहाँ भी रहे, वो पीछे रह के जहाज़ों के ज़रिए बंदे लाना, दस्तरखान वसी है, पैसे खर्चना वगैरह वगैरह। नंबर 1 कोई नहीं मिल रहा। और परवेज़ खटक ग्रुप की भी यही प्रॉब्लम है। परवेज़ खटक साहब खैबर पख्तूनख्वा में इकट्ठे लोगों को इकट्ठा करके बैठे हैं और बार बार एक बात कर रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में वोट तो इमरान खान का है, हमें तो अगर हम इमरान खान से अलहदा होते हैं कोई वोट देगा ही नहीं, और अगर हम कोई अपना ग्रुप बनाते हैं तो हम फेयर एंड फ्री इलेक्शन में तो जीत ही नहीं सकते, हार जाएंगे। तो वो अब इस मखमसे में हैं कि अगर इमरान खान साहब शाह महमूद कुरैशी को ग्रीन सिग्नल देते हैं कि आप आगे पार्टी चलाएं, तो फिर वो परवेज़ खटक वगैरह सारे शाह महमूद कुरैशी के पीछे लग जाएंगे और उस पार्टी में रहेंगे, फिर उनको वोट भी मिल जाएगा। लेकिन इसके अलावा इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी और खैर से परवेज़ खटक ग्रुप दोनों का प्रॉब्लम यही है कि वोटर कोई नहीं है। बंदे तो इकट्ठे हो गए हैं, वोटर कोई इकट्ठा नहीं हुआ, वोट बैंक कोई नहीं है, और कोई मंशूर नहीं है, कोई बयानिया नहीं है। और क्या करेंगे, किसके ख़िलाफ़ लड़ेंगे, किसके साथ मिल के लड़ेंगे, सारे कंफ्यूज बैठे हैं, और ये इनकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। नंबर 2 पे आ जाएं, इमरान खान पर कत्ल का मुकदमा। इमरान खान पर कत्ल का एक वकील कत्ल हुए हैं कोयटा में, और उस वकील साहब ने, जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के वकील थे, उन्होंने वो कत्ल हुए। उन्होंने इमरान खान के ख़िलाफ़ आर्टिकल 6 की एक दरख्वास्त दी हुई थी कि इन पर आर्टिकल 6 लगाया जाए, तो वो कत्ल हो गए। जिसको लतीफ़ खोसा साहब ने कहा कि मेरे ज़राए कहते हैं कि आपस की दुश्मनी में इनका कत्ल हुआ है, लेकिन उनके बेटे ने दरख्वास्त दी है कि मेरे बाप को कत्ल किया इमरान खान पे, और इमरान खान पर कत्ल का मुकदमा FIR हो चुकी है और इमरान खान इससे ज़मानत ले चुके हैं। ये कत्ल भुट्टो साहब वाला, वो जो भुट्टो साहब पे कत्ल का मुकदमा उस तरह लग रहा है। भुट्टो साहब के जो कसूरी साहब थे, वो भी वकील थे जो कत्ल हुए, और उनके बेटे अहमद रज़ा जो कसूरी साहब हैं, उन्होंने दरख्वास्त दी थी कि मेरे भुट्टो साहब मेरे बाप के कातिल हैं। भुट्टो साहब ने उस दरख्वास्त को कोई काबिल गौर नहीं जाना, और जब उन पर क्राइसिस आया तो वही कत्ल उनका फंदा बन गया, और फिर उनका जुडिशल मर्डर भुट्टो साहब का कर दिया गया।
یہ بھی قتل کوئٹہ میں ایک وکیل ہے، ان کا قتل ہوا ہے، ان کے بیٹے نے درخواست دی ہے اور مقدمہ بھی قتل کا ہو گیا ہے۔ اور اب اس کے کیا آگے جا کے بنتا ہے، اور یہ پہلی تاریخ میں اڑ جاتا ہے یا رہ جاتا ہے، یہ آگے چل کے دیکھیں گے۔ عظمیٰ خان جو عمران خان کی بہن ہے، ان پر اینٹی کرپشن پنجاب ڈیرہ غازی خان نے ایک مقدمہ درج کیا ہے کہ انہوں نے عظمیٰ خان نے 5261 کنال زمین دھوکہ دہی سے خریدی۔ عثمان بزدار کے ساتھ مل کر 6 ارب کی زمین 13 کروڑ میں خریدی، اور 500 کنال پر وہ قبضہ بھی لے چکی ہیں، 500 کنال زمین کا۔ اور یہ کہا جا رہا ہے کہ گریٹر تھل کینال کے ارد گرد یہ زمین بڑی قیمتی ہونے والی تھی، لہٰذا عظمیٰ خان نے پہلے ہی خرید لی، اور زمین جس قیمت پر تھی، جتنی قیمتی تھی، اس سے اونے پونے داموں پر خریدی، اور اینٹی کرپشن پنجاب نے ان پر مقدمہ بھی کر لیا۔ آج کل مقدموں کی بھرمار ہے حضور، 150 کے قریب عمران خان پر مقدمے ہیں۔ ہمارا اسلام آباد کا ایم این اے علی اوان، وہ پتہ نہیں، وہ بھی رپوش ہے، اس پر 55 مقدمے تھے۔ مقدموں کی بہار ہے، مقدمے دھڑا دھڑ مقدمے بن رہے ہوتے ہیں، پتہ ہی نہیں چلتا کہاں کا مقدمہ بنا ہوا ہے۔ عرش شریف کی والدہ نے درخواست دی ہے کہ 5 افراد نے میرے بیٹے کے حوالے سے دعویٰ کیا ہے، عرش شریف کے شہادت یا قتل کے حوالے سے دعویٰ کیا ہے کہ ان کے پاس ثبوت ہیں، یا ان کو پتہ ہے، یا وہ جانتے ہیں قاتلوں کو، یا ان کو قاتلوں کے حوالے سے علم ہے، یا قتل سے جڑی ارد گرد چیزیں ان کا علم ہے، تو ان کو بھی شامل تفتیش کیا جائے۔ اس میں عمران خان ہے، عمران خان کا بھی نام ہے کہ عمران خان صاحب کو بھی شامل تفتیش کیا جائے، فیصل واڈا کو شامل تفتیش کیا جائے، اور عمران ریاض خان کو شامل تفتیش کیا جائے، اور مراد سعید کو شامل تفتیش کیا جائے۔ یہاں عمران ریاض یاد آ گئے دوست، 1.5 پونے 2 مہینے ہونے کو آئے ہیں، کچھ حتہ پتہ نہیں چلا۔ میں بار بار کہتا ہوں کہ جب میری بیگم اللہ کے پاس گئی تو وہ شام تقریباً 3-4 بجے میرے گھر آئے، اور رات گئے تک بیٹھے رہے، تسلی دیتے رہے اور ہمت بندھاتے رہے۔ ہماری بڑی اچھی دوستی تھی۔ بہت دکھ ہوتا ہے، میں 2 مرتبہ لاہور جا چکا ہوں، اور یقین کریں میں ان کے گھر نہیں جا پایا۔ کس طرح ہماری جو بہن ہے، ان کی بیگم، ان کو کس طرح میں ان کو فیس کر سکوں، کس طرح ان کے بچوں کو فیس کر سکوں، کس طرح ان کی بوڑھی ماں کو، اور کس طرح ان کے باپ کو جو عدالتوں میں رو پڑتے ہیں، ان کو فیس کر سکوں۔ مانا ہم سے غلطیاں ہوتی ہیں، ہم جب گفتگو کر رہے ہوتے ہیں، ٹی وی پہ بیٹھے ہوتے ہیں، انسانوں سے غلطیاں ہوتی ہیں، لیکن جب ان کی ہمیں سزا ملتی ہے یا ہم کسی کرائسس میں آتے ہیں، تو سب سے زیادہ جو دکھ، تکلیف، کرب اور غم میں ہوتے ہیں، وہ ہماری فیملیز ہوتی ہیں۔ عرش شریف کی ماں، بوڑھی ماں، عرش شریف کے گھر کوئی مرد نہیں رہا۔ 232 دن ہو گئے عرش شریف کے قتل کو۔ نیروبی سے 100 کلومیٹر دور ہمارا دوست، ہمارا بھائی سہرائی علاقے میں قتل ہو گیا، اور کچھ پتہ نہیں چلا۔ سپریم کورٹ نے از خود نوٹس لیا، GIT 1 بنائی، پھر دوسری بنائی، پھر برہمی کا اظہار کیا، پھر 582 صفحات کی GIT رپورٹ چھپی، GIT کینیا گئی، ہمارے وزیر اعظم نے کینیا حکام سے بات کی، ہمارا کینیا کا سفارت خانہ بھی ایکٹیو ہوا، کخ پتہ نہ چلا کہ وہ یہاں سے 16 FIRیں تھیں، وہ یہاں سے بھاگے، دبئی گئے، دبئی سے ان کو نکالا گیا، کینیا گئے، کینیا میں وہ قتل ہو گئے، شہید ہو گئے، اور ان کے ساتھ اس وقت گاڑی میں جو خرم احمد اور وقار احمد تھا، وہ جو تھا اس کا ان کو بھی شامل تفتیش نہیں کیا جا سکا، ان کو بھی نہیں لایا جا سکا کہ کاش ان کو ہی لایا جاتا جو آخری وقت میں ان کے ساتھ تھے۔ اور عرش شریف کی والدہ نے ARY کے مالک سلمان اقبال کا بھی نام درخواست میں لکھا ہے کہ ان کو بھی شامل تفتیش کیا جائے، کیونکہ یہ جو خرم احمد اور وقار احمد ہیں وہ بھی ان کے جاننے والے تھے سلمان اقبال کے، اور سلمان اقبال رابطے میں بھی تھے، ظاہر ہے وہ عرش شریف ان کے چینل میں کام کرتے رہے۔ تو 232 دن پہلے شہید ہونے والا عرش شریف، قاتلوں کا کخ پتہ نہیں، 1.5 پونے 2 مہینے پہلے قید میں جانے والا، جس کے اب IG پنجاب کہہ رہے ہیں کہ افغانستان میں کچھ نمبر ان کے مل رہے ہیں عمران ریاض کے حوالے سے، تو افغانستان ہے، پاکستان ہے، کس حال میں ہے، اور کب تک وہ رہے گا اس کرائسس میں، اس قید میں، اللہ تعالیٰ
ان خاندانوں کو، عرش شریف کے اور عمران ریاض کے خاندانوں پر اپنا خاص فضل کرے، اور اللہ تعالیٰ عمران ریاض ہمارے دوست کو خیر و عافیت سے واپس لائے، اور اللہ ارشد کے درجات بلند کرے۔ اب آ جاتے ہیں جی آخری موضوع پہ۔ دل دکھی ہو گیا ہے، دل نہیں کر رہا اب اس کے بعد مزید بولنے کو، لیکن آپ سے آخری موضوع اس لیے مختصر کر کے اس کو بات کرتے ہیں۔ جیسے آپ کو پتہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کہہ چکے ہیں کہ الیکشن تب ہوں گے جب معیشت ٹھیک ہوگی۔ زرداری صاحب نے تو بات ہی ختم کر دی، انہوں نے کہا الیکشن تب ہوں گے جب میں چاہوں گا۔ مطلب زرداری صاحب آئین ہے، زرداری صاحب آج کل جمہوریت ہیں، زرداری صاحب آج کل الیکشن ہے، زرداری صاحب کا دوسرا نام آج کل نظام ہے اور پاکستان ہے۔ تو رانا ثناء اللہ صاحب نے، اندر کی خبر آپ کو پہلے بتا دوں کہ مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور مولانا صاحب تینوں کا اس بات پہ اتفاق ہو چکا ہے کہ الیکشن 8 اکتوبر کو نہ کروائے جائیں کسی نہ کسی سطح پر۔ اب یہ تینوں مختلف کرداروں میں نظر آئیں گے، وہ بعد کی بات ہے۔ اچھا، رانا ثناء اللہ صاحب نے بیان 3-4 دن پہلے دیا تھا کہ نواز شریف صاحب نے ہماری درخواست قبول فرما لی ہے، وہ الیکشن سے 60 سے 90 دن پہلے تشریف لائیں گے اور الیکشن کی قیادت کریں گے۔ مطلب الیکشن سے 60 سے 90 دن پہلے آئیں گے۔ جویل لطیف صاحب نے گزشتہ روز کہا کہ جب تک چیف جسٹس عمر عطا بندیال ہیں تب تک نواز شریف واپس نہیں آئیں گے۔ اب اس دونوں بیانوں کو ذہن میں رکھیے۔ رانا ثناء صاحب جو لندن سے ہو کے آئے ہیں، نواز شریف واپس آئیں گے اور وہ الیکشن سے 60 اور 90 دن پہلے آئیں گے اور الیکشن کمپین کی قیادت کریں گے۔ جویل لطیف کہہ رہے ہیں کہ جب تک بندیال صاحب چیف جسٹس ہیں وہ نواز شریف واپس نہیں آئیں گے۔ اب بندیال صاحب ستمبر میں ریٹائر ہو رہے ہیں، نومبر اور اکتوبر میں الیکشن ہے۔ اب یا تو بندیال صاحب کے ریٹائر ہونے کے بعد ایک اس کا یہ بھی بات بڑا خوبصورت مطلب ہے کہ حدیبیہ بند کرنے والے نواز شریف صاحب کے خلاف، شریف فیملی کے خلاف اوپن اینڈ شٹ کیس حدیبیہ تھا، وہ بند کرنے والے جو فائز عیسیٰ ہیں، ان سے ہی نواز شریف صاحب اور مسلم لیگ نون نے امیدوں کے مرکز ہیں وہ، کہ جب وہ فائز عیسیٰ صاحب چیف جسٹس بنیں گے تو تب ہم واپس آئیں گے، تب ہمیں انصاف ملے گا۔ تو فائز عیسیٰ صاحب چیف جسٹس بنتے ہیں، ستمبر، نومبر آ گیا، اس کے بعد نواز شریف صاحب واپس آتے ہیں۔ ظاہر ہے نواز شریف صاحب مجرم ہیں اور وہ جیل سے گئے ہیں، تو ڈائریکٹ قید ہو کے کسی VIP گیسٹ ہاؤس میں جائیں گے، پھر ان کی درخواستیں لگیں گی، پھر ان کو کچھ تھوڑا سا ریلیف ملے گا، جیلوں کی ضمانتیں ملیں گی، اس کے بعد ان کی اور جہانگیر ترین کی دونوں کی نظر ثانی اپیل بھی جائے گی سپریم کورٹ میں کہ ان کو اہل کیا جائے، پھر وہ نظر ثانی اپیل جائے گی، اور اس میں کوئی مہینہ 2 مہینے لگ جائیں گے۔ اب جب یہ لگ جائیں گے، یہ ہو جائے گا، اگر یہ دونوں چیزیں جیسا کہ لگ رہا ہے ہو جائے گا، نواز شریف صاحب کی نائلی بھی ختم ہو جانی ہے، سزائیں بھی ختم ہو جائیں، نظام بدل چکا ہے، لانڈری نئے لوگوں پہ الزام لگا رہی ہے، پرانے الزاموں کو دھو رہی ہے، تو یہ جب یہ ہو جائے گا اس کے بعد نواز شریف صاحب باہر نکلیں گے اور وہ 60 سے 90 دن ان کو چاہیے ہوں گے، پھر الیکشن ہوں گے۔ مطلب 8 اکتوبر کو، کل کا کوئی پتہ نہیں، میں پھر کہہ رہا ہوں یہ سیاسی تجزیہ آج کا ہوتا ہے، کل کا کوئی پتہ نہیں۔ ہمارے جیسے ملکوں میں، چمپو چمار ملکوں میں جہاں ہم جیسے ہیں، صورتحال روز بدل جاتی ہے، جہاں 5-10 لوگوں نے فیصلے کرنے ہوتے ہیں وہاں صورتحال روز ہی بدل جاتی ہے۔ تو آج تک کا مطلب ہے کہ 8 اکتوبر کو الیکشن نہیں ہو رہا ہے، اور اس کے بعد آگے جا کے جب نواز شریف صاحب اہل ہو جائیں گے یا کم از کم باہر آ جائیں گے یا وہ الیکشن کمپین کی قیادت کرنے کے قابل ہو جائیں گے، تب پھر اس کے 60 اور 90 دن کے بعد الیکشن ہوں گے۔ تو یہ تھی آج کی صورتحال۔ بڑا مشکل وقت ہے ملک پر اور قوم پر، بدترین معاشی بحران میں گھرے ہوئے ہیں، IMF مان نہیں رہا، اور ان کے پاس، ان حکومتوں کے پاس کوئی روڈ میپ بھی نہیں ہے، اور غریب آدمی رل گیا ہے۔ اس کے علاوہ بھی بہت سارے مسائل ہیں، مگر چونکہ ملک اپنا ہے، اسی میں رہنا ہے، اور ہمارے پاس چوائسز بھی ہیں باہر جانے کی، لیکن تب تک رہیں گے جب تک اینڈ نہ ہو گیا، یعنی سر سے پانی نہ گزر گیا۔ اللہ تعالیٰ اس ملک پر، اس قوم پر رحم کرے۔ پاکستان زندہ باد۔